मकसूद जिसम के केस की समाअत मुकम्मल हो चुकी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खातून रहनुमा कमल बाहर आ चुकी है। फिर मीडिया से गुफ्तगू करेंगे, उनका पैगाम आपको नहीं। जिस तरह आपको मालूम है जी, आज काफ़ी ज़बरदस्त पॉइंट्स उठाए हैं फैसल सिद्दीकी साहब ने, और फाइनली वहीं बात पहुंची जहां से शुरू हुई थी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो एक आईनी इदारा है, वो एक पार्टी की तरह क्यों बिहेव कर रहा है। वो एक फैसला अगर अदालत के तौर पे देते हैं और उसके बाद वो अपने ही फैसला अगर उनका सेट असाइड करती है सुप्रीम कोर्ट, जिसके 11 मेंबर बेंच ने 13 में से 11 ने ये बात की कि इलेक्शन कमीशन का रोल इलेक्शन 2024 में शदीद जो है वो सवालिया निशान है उसमें। और इस सारे मामले में भी अगर आप नोट करें तो जितना पंजाबी में कहते हैं कड़मास मचाना, जितना एक कड़मास मचे है उसका सारे का सारा अगर जाकर निकाला जाए खुरा तो वो इलेक्शन कमीशन के पास से निकलता है। वहां से शुरू कर लीजिए, जब इलेक्शन के बाद, इलेक्शन से पहले, जैसे मैंने पहले भी कल बात की थी, आज भी बात हुई स्केड्यूल की कि वो एतराज करेगी जी नया स्केड्यूल कैसे दे दिया। तो मैं दोबारा बता दूं कि पहले कट ऑफ डेट इलेक्शन कमीशन ने 22 दिसंबर 2023 दी थी, फिर खुद ही 24 दिसंबर 2023 कर दी। पंजाब का इलेक्शन कमिश्नर एज ऑलवेज नेतो लाल कह रहे थे पीटीआई की लिस्ट जमा करने पे। जब पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है, उस हाई कोर्ट के फैसले को लेते हुए हमने इलेक्शन कमीशन में दरखास्त डाली जिसपे इन्होंने जवाब नहीं दिया। उसके बाद हम गए लाहौर हाई कोर्ट में, और लाहौर हाई कोर्ट ने जब डायरेक्शंस दी तो फिर इलेक्शन कमीशन ने दोबारा स्केड्यूल अनाउंस किया जिसमें इन्होंने दोबारा स्क्रूटनी की डेट भी दी। तो जब अपने दिल को लगे तो ठीक है, कोई और कह दे या सुप्रीम कोर्ट करे, 11 मेंबर बेंच करे, तो उनके ऊपर आके रिव्यू फाइल कर दिया कि आप कैसे गलत कर रहे हैं। दूसरी बात, जिस वक्त इंडिपेंडेंस की बात आई तो इंडिपेंडेंट हुए क्यों? हमारे फॉर्म्स के ऊपर आरओ ने 13 जनवरी को रिमार्क्स दे के फॉर्म रिजेक्ट किए कि क्योंकि बल्ला छीन लिया गया तो पीटीआई के फॉर्म बतौर पीटीआई रिजेक्ट किए जाते, लेकिन इंडिपेंडेंट के तौर पे एक्सेप्ट कर लिए। ये हमारे पास एविडेंस है जो हमने सुप्रीम कोर्ट में जमा कराए। जो काजी फैज ईसा साहब ने भी बात की थी कि मैंने फैसले में ये तो नहीं कहा था कि आप इनसे इलेक्शन लड़ने का हक ही छीन लें, तो वो हक गलत तरीके से अगर छीना तो इलेक्शन कमीशन ने छीना। तो गलती किसकी थी? इलेक्शन कमीशन की। इलेक्शन कमीशन ने ये ऑप्शन दी कि जनाब आप सारे इंडिपेंडेंट हैं, जिनको जबरदस्ती इंडिपेंडेंट किया हमारी पार्टी के लोगों को, हमारे कैंडिडेट्स को, और उसके बाद उन्हें ऑप्शन दी कि कोई भी ऐसी पार्टी ज्वाइन कर ले जिसके साथ आप जो पार्लियामेंट्री पार्टी हो। उस लिस्ट में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं डाला गया, हालांकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम पर भी लोगों ने इलेक्शन लड़ा है, जो 39 मेंबर्स की आज बात हुई है। तो गलती किसकी है? गलती इलेक्शन कमीशन करे और उसको 24 करोड़ अवाम भुगते, उनके वोट की सैंक्टिटी जो है वो खराब हो। ना सिर्फ ये कि 24 करोड़ अवाम की वोट की सैंक्टिटी खराब हो, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की सैंक्टिटी भी अंडरमाइन हो जाए, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में सिकंदर सुल्तान राजा साहब का दिल नहीं मान रहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम से मुल्क की सबसे बड़ी जमात, 2/3 मेजॉरिटी लेने वाली जमात को पार्लियामेंट में वो पहुंचने दे। माजरत के साथ यहाँ आपका दिल नहीं चलेगा, यहाँ आइन चलेगा और अवाम की राय चलेगी, जिसको आपने अंडरमाइन करने की कोशिश की। और अब जो आज की सबसे इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ मैं दोबारा याद कराऊं कि मैंने अक्टूबर में कंटेम्प्ट फाइल की थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अगेंस्ट के जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला है उस पे इलेक्शन कमीशन नॉन कंप्लाइंट है, उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर रहा। उस पर यह हुआ कि जब हम गए इलेक्शन कमीशन में दोबारा एप्लीकेशन लेके, तो हमारे ऊपर बंदूकों के साथ एफसी तैनात की गई, वहां पर पुलिस बुला ली गई, गेट बंद कर दिया गया, बाहर वाला गेट, अंदर का नहीं, बाहर वाले गेट को ताले लगाए गए कि आप अंदर नहीं आ सकते। ये कौन सा आईन है पाकिस्तान है, और ये कौन सा आईनी इदारा है जो आम आवाम को और पटिशनर्स को अंदर ही ना आने दे? आप पाकिस्तान के इदारों को जो पाकिस्तान की आवाम के पैसे पे चलते हैं, वहां पर आवाम को अंदर नहीं आने देंगे, एप्लीकेशन जमा नहीं कराने का राइट देंगे। और आज देख लीजिए, आज आपने अदालत में देखा कि अदालत ने सवाल पूछा है
کہ اگر 39 ممبرس کو پاکستان تحریک انصاف مان لیا گیا اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد خود الیکشن کمیشن نے ان کے نوٹیفیکیشن ایشو کر دیے تو پھر ان کو ریزرو سیٹس کیوں نہیں دی گئی؟ تو یہ بات آج کلیئر ہو گئی اور یہ آج عدالت نے کلیئر کیا کہ ریویو ان 39 سیٹس کے اگینسٹ نہیں بنتا، بقایا 41 سیٹس کے اوپر اب آپ بحث کر رہے، تو لہٰذا آج سپریم کورٹ کے احاطے سے میں سکندر سلطان راجہ صاحب آپ سے مخاطب ہوں، 12 مہینے گزر گئے اس نان کمپلائنس پہ، مہربانی کرے اس ملک کے آئین اور قانون کی مزید دھجیاں مت اڑائیں، آج ہی سپریم کورٹ کے پہلے آرڈر پہ کمپلائنس کریں اور فوراً سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کی جو 39 سیٹس کے اگینسٹ ریزرو سیٹس بنتی ہیں اور جو باقی صوبائی اسمبلیوں میں ہماری سیٹس بنتی ہیں ان کا فل فور نوٹیفیکیشن جاری کریں، نہیں تو میری مؤدبانہ گزارش ہے اپنے تمام ججز سے کہ خدا را اس سپریم کورٹ کی سپریمیسی کو، اس کی عزت اور توقیر کو اپہولڈ کریں۔ پوری قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، پوری قوم نے جس دل کے ساتھ جا کے ووٹ ڈالا تھا، اس کی جتنی دھجیاں اڑائی گئیں، اس پہ جو یہ ڈاکہ 2 ڈالنے کی کوشش ہو رہی ہے اور اس کی جو سہولت کاری کی جا رہی ہے آئینی ادارے کی طرف سے، اس کو آپ کو روکنا ہوگا۔ اور اس کے بعد جو آخری بات میں کروں گی، نون لیگ اور پیپلز پارٹی یہاں پہ سوالیہ نشان لے کر بیٹھے ریویو فائل کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہو گئی۔ اسی نوٹیفیکیشن میں جب یہ ڈیسیژن ہوا تھا کہ کون سی پارٹی کے کتنے امیدوار ہیں اور کون سی پارٹی نے کتنے امیدوار جو انہوں نے جوائن کیا، اس کے فوراً بعد نون لیگ کو، پیپلز پارٹی کو اور بقایا جو بھی جماعتیں ہیں ان کی جتنی پروپورشن آف ریپرزنٹیشن آئین اور قانون اور الیکشن ایکٹ 2017 کے مطابق سیٹیں بنتی تھی، الیکشن کمیشن نے بخوشی بڑی محبت اور شکریہ کے ساتھ ان کو دے دی ہوئی ہے۔ یہ جو ریوڑیوں کی طرح بانٹی گئی تھی، جو خیرات کے طور پہ لاوارث سمجھ کے بانٹی گئی تھی، یہ عمران خان کی سیٹیں تھیں، یہ پاکستان تحریک انصاف کی سیٹیں تھیں، یہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو پڑھنے والے ووٹر کی دی ہوئی سیٹیں اور مینڈیٹ تھا، جس کو بڑی بے رحمی سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دوسری پارٹیوں کو، اپنی من پسند پارٹیوں کو بغیر کسی آئین اور قانون کے بانٹا۔ اس میں بھی سوال ہونا چاہیے، کس طرح بانٹا جب آپ کے نہ قانون میں، نہ آئین میں، نہ الیکشن ایکٹ میں کوئی ایسی پروویژن تھی؟ یہ کرمنل نیگلیجنس اور ایکٹ کس خوشی میں کیا گیا تھا؟ دیکھیے، اس ملک میں آئینی اداروں نے اپنے حدود و قیود میں رہ کے کام کرنا ہے۔ ہم جمہوری پولیٹیکل ورکرز ہیں، پاکستان تحریک انصاف کا لیڈر پیٹرن ان چیف عمران خان رول آف لا کے لیے اس وقت جیل میں بند ہے، وہ کوئی جائیدادوں کی لڑائی پہ اندر بند نہیں ہے، وہ اس ملک کے آئین کو بچانے کے لیے، اس ملک کی جمہوریت کی بقا کے لیے جیل میں بند ہے۔ ہمارے 10,000 سے زیادہ اگر سارے ورکرز نے جیلیں کاٹی ہیں، مشکلیں برداشت کی ہیں، تو آئین کی سپریمیسی کے لیے کی ہیں۔ میں اسی سپریم کورٹ کے احاطے سے کھڑے ہو کے یاد کراؤں، 14 مئی 2022 کو اس سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا کہ پنجاب میں الیکشنز ہونے ہیں۔ کہاں گئے وہ الیکشن؟